अल्लाह ताला ने लाखों अंबिया क्यों भेजे, किताबें क्यों नाजिल की। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल दावत क्यों दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में क्यों डाला गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन का मुकाबला क्यों किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने इतनी तकलीफ़ें क्यों बर्दाश्त की। क्या अंबिया सिर्फ इबादत सिखाने आए थे या इबादत के ज़रिए दिलों को बदलने आए थे। हकीकत यह है कि असल जंग इंसान के दिल के अंदर थी। एक तरफ अल्लाह और दूसरी तरफ नफ्स, ख्वाहिश, शोहरत, दौलत, अना, दुनिया। और यही पूरे कुरान का मरकजी पैगाम है, तौहीद। हैरान कुन बात, मॉडर्न साइकोलॉजी भी आज ये कहती है इंसान की सबसे बड़ी जंग बाहर की दुनिया से नहीं बल्कि उसके अंदर चलती है। आज हम इस पूरी गुफ्तगू के खुलासे तक पहुंचते हैं और एक बहुत अहम सवाल से आगाज करते हैं। इस्लाम का असल मकसद क्या है? क्या इस्लाम सिर्फ रिचुअल्स का नाम है या इंसान के दिल को आज़ाद करवाने का निज़ाम है? तौहीद सिर्फ कलमा नहीं। अक्सर लोग समझते हैं कि तौहीद सिर्फ ये कहना है ला इलाहा इल्लल्लाह। बेशक ये तौहीद का आगाज है, लेकिन तौहीद का असल मतलब क्या है? ये ऐलान मेरी जिंदगी में सबसे बड़ा सिर्फ अल्लाह है। मेरा फैसला अल्लाह के मुताबिक, मेरी मोहब्बत अल्लाह के लिए, मेरा खौफ अल्लाह से, मेरी उम्मीद अल्लाह से, मेरी इताअत सिर्फ अल्लाह की। लोग कहते हैं हम तो बुत नहीं पूजते, लेकिन जरा गौर करें, क्या हर बुत पत्थर का होता है? कुरान कहता है, क्या तुमने उस शख्स को देखा जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बना लिया? सूरतुल जासिया 45-23। आज भी बुत मौजूद हैं, फर्क सिर्फ ये है शक्लें बदल गई हैं। किसी का बुत पैसा है, फेम है, फॉलोअर्स हैं, लग्जरी लाइफस्टाइल है, अपनी इमेज है, और बाज़ औक़ात सबसे बड़ा बुत इंसान का अपना नफ्स होता है। इबादत में लज्जत क्यों खत्म हो गई? आज लोग कहते हैं नमाज में सुकून नहीं, कुरान में असर नहीं, दुआ में आंसू नहीं। क्यों? क्योंकि ज़बान से हम कहते हैं अल्लाहु अकबर, लेकिन दिल में किसी और की बड़ाई बैठी होती है। ज़बान से कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन अमली ज़िंदगी में इताअत ख्वाहिशात की करते हैं। और जब तक दिल के झूठे माबूद नहीं टूटते, इबादत की रूह मुकम्मल तौर पर जिंदा नहीं होती। हम हर साल कुर्बानी करते हैं, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की असल कुर्बानी क्या थी? सिर्फ जानवर की कुर्बानी नहीं, उन्होंने अपनी ख्वाहिश कुर्बान की, अपने नफ्स को अल्लाह के ताबे किया, अपनी सबसे बड़ी मोहब्बत को अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान कर दिया। इसीलिए वो खलीलुल्लाह बने। तज़किये नफ्स क्या है? तज़किये का मतलब नफ्स को ख़त्म करना नहीं, बल्कि नफ्स को अल्लाह का फर्माबरदार बनाना है। जब नफ्स कहे हराम माल ले लो और इंसान कहे नहीं, अल्लाह ने मना फरमाया है, ये तज़किया है। जब नफ्स कहे बदला ले लो और इंसान माफ कर दे, ये तज़किया है। जब नफ्स कहे लोगों को दिखाओ और इंसान इखलास इख्तियार करे, ये तज़किया है। साइकोलॉजी एक दिलचस्प बात बताती है, इंसान उस चीज़ की इबादत ज़रूर करता है जिसे वो अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहमियत देता है। अगर सबसे अहम चीज़ दौलत हो तो दौलत उसका माबूद बन जाती है। अगर सबसे अहम चीज़ लोगों की राय हो तो अप्रूवल उसका माबूद बन जाता है।
اور اگر سب سے اہم چیز نفس ہو تو انسان اپنی خواہشات کا غلام بن جاتا ہے، اور یہی وہ بات ہے جسے قرآن نے صدیوں پہلے بیان کیا۔ کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا؟ اصل کامیابی کیا ہے؟ قیامت کے دن کامیاب کون ہوگا؟ جس کے پاس پیسہ ہو، فیم ہو، پاور ہو، فالوورز ہوں۔ قرآن کہتا ہے بے شک وہی کامیاب ہوا جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا۔ سورۃ الشمس 91:9۔ اور وہی ناکام ہوا جس نے اپنے نفس کو گناہوں میں دبا دیا۔ آج رات تنہائی میں خود سے ایک سوال پوچھئے، میرے دل میں سب سے بڑا کون ہے؟ اللہ یا میرا نفس؟ اللہ یا دنیا؟ اللہ یا لوگوں کی رائے؟ یہ ایک سوال انسان کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ میرے بھائیوں، انبیاء علیہ السلام کی پوری دعوت صرف چند الفاظ میں بیان کی جا سکتی ہے۔ اللہ کو ایک مانو اور اپنے نفس کو اس کا تابع بنا لو۔ جب دل میں توحید زندہ ہو جاتی ہے تو عبادت میں لذت آتی ہے، اخلاق خوبصورت ہو جاتے ہیں، حلال و حرام کی پہچان پیدا ہوتی ہے، دل کو سکون ملتا ہے اور انسان اللہ کے قریب ہونے لگتا ہے۔ اس پوری سیریز کا خلاصہ صرف ایک جملہ ہے، نفس چاہتا ہے کہ انسان خود کو مرکز بنا لے، اور توحید سکھاتی ہے کہ مرکز صرف اللہ ہے۔ اور شاید انسان کی پوری زندگی اسی ایک جنگ کا نام ہے کہ دل کے تخت پر اللہ بیٹھتا ہے یا نفس۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے نفس، شہرت، دنیا، انا اور خواہشات کے جھوٹے معبود نکال دے اور ہمارے دلوں کو اپنی خالص توحید سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کی سوچ میں ایک بھی نیا سوال پیدا کر سکی ہے یا آپ کے دل میں ایمان کی ایک نئی روشنی جگا سکی ہے تو اسے صرف اپنے تک محدود مت رکھیے، کیونکہ کبھی کبھی ایک ریمائنڈر کسی کی پوری زندگی بدل دیتا ہے۔ اس ویڈیو کو ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں جو قرآن کو صرف پڑھنا نہیں، سمجھنا بھی چاہتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم قرآن، صحیح احادیث اور جدید سائنس کی روشنی میں ایسی مزید ہڈن ریالٹیز اور حیران کن حقائق ایکسپلور کریں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی کوئی بھی ویڈیو آپ تک پہنچنے سے رہ نہ جائے۔ اور یاد رکھیں، قرآن صرف ایک کتاب نہیں، یہ وہ نور ہے جو انسان کی سوچ، دل اور پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔